लच्छा पराठा क्रिस्पी मज़ेदार और लेयर वाला बनाना चाहते हैं आप, और इसके ऊपर कलर भी खूबसूरत सा गोल्डन रेड आए, जैसे कि क्रिस्पी देखने में भी लगे और खाने में भी एक क्रंची पराठा होता है इस तरीके से लगे, तो ये रेसिपी आप लोगों के लिए है। ये पराठे बहुत ही मज़ेदार बनने वाले हैं। वीडियो स्किप किए बगैर पूरी देखिएगा ताकि आप जान सकें कि मज़ेदार पराठे हम किस तरीके से तैयार करेंगे। वो तमाम टिप और ट्रिक्स आप लोगों को इस रेसिपी में देने वाली हूँ, जिससे आपके पराठों का कलर भी खूबसूरत आएगा और पराठे की एक एक लेयर खुलकर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? आज हम बना रहे हैं बहुत ही ज़बरदस्त जायकेदार और क्रिस्पी मज़ेदार लच्छे पराठे। तो रेसिपी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर आप चाहते हैं क्रिस्पी और लच्छेदार पराठे बने तो इसके लिए ले लें फ़ाइन आटा। फ़ाइन आटे से बहुत ही जायकेदार और क्रिस्पी पराठे तैयार होते हैं। तो यहाँ मैंने 3 कप फ़ाइन आटा ले लिया। इसमें डाल देंगे पिसी हुई चीनी, 1 चाय का चम्मच खूबसूरत कलर के लिए, क्रिस्पी कलर आए तो इसके लिए चीनी डाल दें 1 चाय का चम्मच, और नमक डाल दें 1 चाय का चम्मच, और इसमें डाल देंगे घी, 2 से 3 खाने के चम्मच घी डालकर हाथों से इसे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। पानी डालने से पहले आटे में तमाम चीज़ें डालने के बाद पहले इसे अच्छा सा मिक्स करें, और मिक्स करने के बाद इसमें पानी डालेंगे। पहले घी और तमाम चीज़ें अच्छा सा मिक्स करें, उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इसका आटा गूंद लेंगे। नरम और मुलायम से इसका आटा गूंद कर तैयार कर लेंगे, और इसे हम रेस्ट देंगे 15 से 20 मिनट के लिए। ढक्कन ढक कर इसे रख देंगे। चाहे तो आप इसे फ्रिज में रख दें, फ्रीज़ कर दें, या आप फ्रिज के बगैर भी रख सकते हो। इसके बाद यहाँ हम ले लेंगे 2 खाने के चम्मच कॉर्नफ्लोर, और इसमें डाल देंगे घी। 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर में हम डाल देंगे 4 चम्मच घी डालकर इसे अच्छा सा मिक्स कर लेंगे। पराठे में लेयर बने तो उसके लिए ये मिक्सचर बना लें और ये पराठों में लगाएं, तो इससे क्या होगा, पराठे लेयर वाले तैयार होंगे। उसकी एक एक लेयर अलग होगी, जितनी लेयर में आप लगाओगे उतनी ही लेयर इसकी अलग होगी। इसके बाद यहाँ हम ले लेंगे आटा जो हमने गूंद के रखा था, इसके 4 पेड़े बना लेंगे। 4 पेड़े बनाने के बाद इसकी डोई बना लेंगे और इसकी हम गोल रोटी बना लेंगे। बेलन की मदद से गोल रोटी हम इसकी बेल लेंगे। अब जो हमने कॉर्नफ्लोर और घी मिक्स करके रखा था ये इसके ऊपर डाल देंगे। तकरीबन 1 खाने का चम्मच भर के इसके ऊपर डालने के बाद ब्रश की मदद से या हाथों की मदद से पूरी रोटी पर अच्छे से घी फैला लें। रोटी अगर थोड़ी सी टेढ़ी मेढ़ी होती है तो खैर है, बन जाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त पराठे। इसके बाद हम कटिंग कर लेंगे, गोल पराठे की हम कटिंग कर लेंगे। जो हमने गोल रोटी बेली है इसकी ना तो पतली कटिंग करेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा चौड़ी हो। तकरीबन एक रोटी में से हम 4 से 5 कटिंग कर लेंगे। लंबाई में कुछ इस तरीके से बहुत ही आसानी के साथ छुरी की मदद से कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद हम हर जो है स्टिक इस तरीके से रोल करते जाएंगे। तमाम जो है रोटी की पट्टियां हैं इसे हम एक दूसरे के ऊपर रख कर इसी तरीके से रोल करेंगे। तमाम पट्टियां हम रोल कर लेंगे। एक ही इसका पेड़ा तैयार करेंगे, क्योंकि हमने ये एक रोटी बनाई थी, एक रोटी पर हमने घी लगाया और इसकी कटिंग की, और इस तरीके से दोबारा से इसका पेड़ा तैयार होगा। इस तरीके से अगर आप पेड़ा तैयार करोगे तो इससे लेयर वाला पराठा तैयार होगा। तो इसी तरीके से बाकी के पेड़े भी हम तैयार करके रख लेंगे। पहले पेड़े बना लेंगे सारे, और इसके बाद रोटी बेल लेंगे। रोटी बेलने के बाद इस पर घी लगाएंगे। पूरी रोटी पर घी अच्छे से फैलाने के बाद इसकी हम कटिंग करेंगे। छुरी की मदद से या पिज़्ज़ा कटर की मदद से इसकी कटिंग कर लें। कटिंग करने के बाद जैसे कि पहले हमने पेड़ा तैयार किया, सेम इसी तरीके से हम इससे रोल करेंगे। बड़ी एहतियात के साथ छुरी की मदद से बहुत ही आसानी के साथ आप कटिंग कर सकते हो। थोड़ी सी चौड़ी पट्टी रखेंगे तो उससे ज़्यादा अच्छी लेयर तैयार होगी। बिल्कुल पतली पट्टी नहीं आपने कटिंग करनी, थोड़ी सी चौड़ी पट्टी कटिंग करनी है। इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें, आपको ये पराठे की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो देखिए दूसरी पराठे का पेड़ा भी मैं आपको बना कर दिखा दूँ, ताकि आप अच्छे तरीके से बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लेयर वाला पराठा तैयार कर सको। जो इसकी छोटी पट्टियाँ हैं उसे हम पहले लपेट लेंगे,
اور اس کے بعد جو اس کی زیادہ لمبی پٹی ہے اسے بھی ہم لپیٹ لیں گے۔ تمام پیڑے ہم اسی طریقے سے تیار کر لیں گے۔ دیکھیں خوبصورت طریقے سے یہاں لیئر والا ہمارے پراٹھے ہو رہے ہیں تیار۔ یہاں پر اگر آپ لوگوں کو میری ذرا سی بھی ویڈیو پسند آئے تو ایک پیارا سا لائک کر لیں، چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ خوبصورت پیڑے اس کے بن کر تیار ہو چکے ہیں۔ باقی کے پیڑے بھی میں اسی طریقے سے پہلے تیار کر کے رکھ لوں گی، اس کے بعد ہم اسے پکائیں گے۔ پکانے کے لیے پہلے سے میں نے یہاں توا چولہے پر گرم ہونے کے لیے رکھ دیا تھا۔ توا اچھے سے گرم ہے، توے پر پراٹھا ڈال دیں گے۔ ایک سائڈ پر پیارا سا کلر آنے کے بعد سائڈ ہم اس کی چینج کریں گے۔ دونوں سائڈ سے ہلکا پکانے کے بعد ہی اس کے اوپر ہم گھی لگائیں گے۔ اس سے کیا ہوگا کہ کرسپی پراٹھے تیار ہوں گے، لیئر والے زبردست پراٹھے تیار ہوں گے۔ آپ اس طریقے سے بآسانی پراٹھے تیار کر سکتے ہو۔ تو توا یہاں میرے پاس بڑے سائز کا ہے، روٹی یہاں میں درمیانے سائز کے پراٹھے تیار کر رہی ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ پھولے بہت ہی زبردست پراٹھے یہاں ہو رہے ہیں تیار۔ اور اس کا اگر آپ چاہتے ہو کہ اس کے اوپر گولڈن اور خوبصورت سا یہ کلر آئے تو وہ اس کے لیے آپ آٹے کے اندر پسی ہوئی چینی مکس کریں، جیسے کہ میں نے مکس کی تھی۔ اس سے کیا ہوگا کہ اس کا خوبصورت کلر آئے گا۔ پراٹھے میٹھے نہیں بنیں گے، صرف کلر کے لیے ہم نے اس کے اندر چینی کا استعمال کیا تھا۔ تو آپ بھی اس کے اندر ہلکی سی جب چینی ایڈ کرو گے تو اس سے پراٹھے کا جو اوپر کا کلر ہے وہ کرسپی، دیکھنے میں خوبصورت اور کھانے میں کرسپی پراٹھے تیار ہوں گے۔ یہ پراٹھے آپ سمپل چائے یا اچار وغیرہ کے ساتھ لے سکتے ہو، بہت ہی مزے کے بنتے ہیں، بہت ہی ذائقے دار بنتے ہیں، ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ باقی کے پراٹھے بھی ہم اسی طریقے سے تیار کر لیں گے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہو بیسن کے پراٹھے، آلو کے پراٹھے، مسالے والے پراٹھے تو وہ بھی آپ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہو۔ بہت ہی خوبصورت پراٹھوں کی ریسپیز اور اس کے علاوہ کیک وغیرہ کی، بیکنگ وغیرہ کی ہر طرح کی ریسپیز آپ کو میرے چینل پر ملے گی، جو کہ بہت ہی آسانی کے ساتھ اور بہت ہی کم چیزوں کے ساتھ بنائی گئی ہے۔ ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت پسند آئیں گی۔ اور اگر آپ لوگوں کو میری ریسپیز پسند آتی ہے تو ایک پیارا سا لائک کر لیں، اور چینل پر نیو ہے تو سبسکرائب ضرور کیجئے گا، اور ریسپیز اپنے فیملی اور فرینڈ کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا تاکہ ہر کوئی بنا سکے بہت ہی آسانی کے ساتھ، بہت ہی کم چیزوں میں بہت ہی مزیدار ڈشز۔ تو یہ دیکھیں خوبصورت سا ماشاءاللہ اس کا پیارا سا کلر آ چکا ہے۔ ہلکا سا پریس کرتے ہوئے دونوں سائڈ سے خوبصورت سا کلر آنے تک ہم پکائیں گے۔ باقی کے پراٹھے بھی ہم اسی طریقے سے تیار کر لیں گے۔ تو ماشاءاللہ لیئر والا زبردست پراٹھے ہمارے بن کر بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ اس کی ایک لیئر آپ کو دیکھنے میں بھی محسوس ہو رہی ہوگی کہ اس کی ایک لیئر الگ ہو رہی ہے۔ کرسپی اور مزیدار پراٹھے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ تو آخری لک اس کی پلیٹ میں نکال کر دکھاؤں گی کتنے زبردست گرما گرم مزیدار خوبصورت کلر کے ساتھ پراٹھے ہم بن کر بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ تو میں یہاں توڑ کر دکھاؤں ماشاءاللہ سے دیکھیں اندر سے بھی کرسپی اور لیئر والے پراٹھے بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ ایک لیئر اس کی الگ ہو چکی ہے۔ ضرور ٹرائی کیجئے گا، آپ کو بہت پسند آئے گی۔ آپ لوگ میری ویڈیو کس ملک یا کس شہر سے دیکھ رہے ہو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، یہ جان کر مجھے دلی خوشی ہوگی۔ تو انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک اچھی سی ریسپی کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔